अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आप सबको दुनिया और आखिरत की कामयाबियाँ और खुशियाँ अता फरमाए। सबसे पहले मैं सबको ईद मुबारक कहना चाह रही हूँ। जिनकी आज ईद है और कल ईद है उनको एडवांस ईद मुबारक, और जिनकी आज है उन्हें आज ईद मुबारक हो। बहुत बहुत ईद मुबारक हो। अल्लाह ताला आपको ढेरों खुशियाँ अता फरमाए, आमीन। सबसे पहले जो लोग अभी मेरे चैनल पर नए हैं, प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। वीडियो अगर पसंद आती है तो उसे लाइक करें, और प्लीज़ जो जो मोटापे का शिकार लोग हैं या किसी भी बीमारी में मुब्तला हैं, आप उन्हें मेरी जो वीडियोज़ हैं उन्हें ज़रूर शेयर करें। हम किसी के लिए आसानियाँ पैदा करते हैं तो अल्लाह ताला हमारे लिए आसानियाँ पैदा करता है। सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि आज तो मेरी फर्स्ट वीडियो है जिसमें मैं खुद आमने सामने होके आपसे बात कर रही हूँ। ये मेरे कई दोस्तों ने मुझे इस चीज़ का मशवरा काफ़ी टाइम से दे रहे थे, और मेरी जो फैमिली मेम्बर्स हैं उन्होंने भी मुझे यही कहा कि आप सामने आके आप वीडियो इस तरीके से आप बनाएं। और मुझे भी ये चीज़ अच्छी लगी, क्योंकि मेरा वेट लॉस का चैनल है और मैं अपनी अपडेट्स भी उस पर देती हूँ। तो ये मेरे लिए और आप सब के लिए ज़्यादा अच्छा और आसान है। इस तरह से मेरे लिए भी वीडियोस को बनाना, आपको एक्सप्लेन करना ज़्यादा आसान है, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं होता, क्योंकि मेरी अपनी स्टडीज़ भी हैं, और इसकी वजह से मैं ज़्यादा टाइम दे भी नहीं पाती हूँ। और भी मेरे 3-4 कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जिनके ऊपर मैं वर्क कर रही होती हूँ, तो मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं होता। सबसे बड़ी बात ये वीडियो, ये चैनल बनाने का, ये जो स्पेशली वेट लॉस के हवाले से है, उसका मकसद ये है कि हम में से बेशतर लोगों का ताल्लुक मेडिकल फील्ड से रिलेटेड हमारा नहीं होता, हमारी स्टडीज़ नहीं होती, या बेशतर लोगों ने सिरे से तालीम ही नहीं हासिल की होती। तो वो लोग जो मेरी तरह आम फहम लोग हैं, जिन्होंने मेडिकल से रिलेटेड कोई तालीम हासिल नहीं की हुई, और वो लोग भी जिनको इतना ज़्यादा इस बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है, या समझ लें सादा लो इंसान भी, जिन्होंने कोई पढ़ा हुआ नहीं है ज़्यादा, लेकिन जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो हमें समझनी चाहिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हमने क्या पढ़ा है और क्या नहीं पढ़ा। डॉक्टर्स को उनका काम करने दें, जितने भी डाइटिशियंस हैं उनको काम करने दें। अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, और हमें उनके मशवरे से बाहर भी नहीं जाना चाहिए। लेकिन एक चीज़ जो बहुत इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि हमें अपनी बॉडी के मुतालिक एटलीस्ट नॉर्मली थोड़ा सा तो पता हो। मैं सारे डॉक्टर्स और सारे डाइटिशियंस की बात नहीं कर रही हूँ। अक्सर आजकल ऐसे हैं जो आपको टाइम ही नहीं देते। आप गए और उन्होंने कहा हाँ बीबी क्या मसला है, टेस्ट चेक किए, ये दवाई खा लो। मैं मानती हूँ कि उनके पास टाइम नहीं होता, हज़ारों, क्या कहते हैं, 100 और हज़ारों में वो अपने डेली बेसिस पे रोज़ाना यही काम करते हैं और पेशेंट्स देखते हैं। मेरा मसला ये है कि मैं किसी भी ऐसे डॉक्टर के पास नहीं जा सकती जो मुझे ये ना बताए कि ये मुझे बीमारी किस वजह से लगी है, इससे बचने के लिए मुझे क्या करना चाहिए, और जो दवाई वो मुझे दे रहा है वो मेरी बॉडी पे और इस बीमारी पे किस तरीके से असरअंदाज होगी और मुझे कैसे ठीक करेगी। मैं कर ही नहीं सकती। यहाँ हम में से कई लोग मुझे ये ज़रूर कहना चाहेंगे इतना टाइम किसी के पास नहीं होता, लेकिन मैं आपको बताऊं, इतना बताने के लिए आपको 3-4 मिनट या 5 मिनट मैक्सिमम से ज़्यादा टाइम चाहिए भी नहीं है। मैं नहीं कहती कि मेरे साथ डॉक्टर जो है वो आधा घंटा बैठ के ये बताए कि बीबी आपको ये बीमारी इस वजह से लगी है, आप यूं यूं करें और ऐसा ऐसा खाएं, ऐसे ऐसे उठें, ऐसे ऐसे वर्ज करें। नो, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, मुझे इसकी ज़रूरत ज़रूर है कि हाँ, मुझे ये तेज़ी से और ब्रीफली चंद अल्फाज में ये चीज़ समझा दी जाए तो मैं उसी से इलाज करवा सकती हूँ। अब मेरी इस नेचर की वजह से मुझे बहुत ज़्यादा रिसर्च करनी पड़ी, मोटापे के हवाले से भी, और जो जो मुझे मसले होते थे मैंने बहुत रिसर्च पढ़ी, बहुत रिसर्च देखी, और कई चीज़ों में मुझे बहुत प्रॉब्लम भी आती रही समझने में, ज़ाहिर सी बात है।
میں اکنامکس اور جغرافی کی بندی ہوں، مطلب میرے وہ سبجیکٹس ہی نہیں ہیں، نہ میں نے وہ پڑھا ہے، تو مجھے یہ کیسے پتہ چلے گا کہ اندر ڈیپلی تو چیزوں کا اتنا انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی انسان کو، بہت مشکل سے جو اس سے ریلیٹڈ جو بھی فیلڈ کے لوگ تھے ان سے میں پوچھ کے کچھ خود اس کو سمجھ کے تو میں نے ان چیزوں کو سمجھا ہے. آپ یہ سمجھ لیں کہ ان چیزوں کو میں نے پڑھ لیا ہے. تو پھر میرا دل یہ چاہا کہ میں ویسے میری جو عادت ہوتی تھی کہ میں اپنے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں ضرور انہیں ہیلپ آؤٹ کرتی ہوں، ان کو بتانا ایسا کرو ویسا کرو، یوں کر لو، فاسٹنگ میں یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. فاسٹنگ ایک چھوٹی سی چیز نہیں ہے. اب آپ یہ نہ سمجھے گا کہ فاسٹنگ جس طرح میں نے اپنی ویڈیوز بھی ڈالی ہوئی ہیں 7 قسم کی فاسٹنگز ہیں، دیٹس اٹ. نہیں، آپ میری آنے والی ویڈیوز میں آپ خود دیکھیں گے کہ وہ کیسی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں. میں آپ کو اگزامپل دیتی ہوں. کئی لوگ فاسٹنگ کر کے فوری طور پہ اپنا جو شوگر لیول ہے اس کو ڈاؤن کر لیتے ہیں، اپنا ویٹ لاس کر لیتے ہیں. آپ نے دیکھا کئی پیشنٹس ایسے بھی ہوتے ہیں کیونکہ یہ لیور جو ہے وہ مسلسل گلائکوجن پروڈیوس کر رہا ہوتا ہے، شوگر پروڈیوس کر رہا ہوتا ہے، آپ نہیں بھی کھا رہے ہوتے. اس سچویشن میں آپ کیا کریں گے؟ تو یہ ساری سچویشنز کو سمجھنے کے لیے ہمیں بڑا ڈیپ جانا پڑتا ہے. میری ویڈیوز میں آپ کو بہت بڑی سائنس نہیں پڑھوانے والی کہ بہت بڑی سائنس میں ہم نہیں پڑھیں گے. ہم جو میری ویڈیوز ہوں گی ان میں ہم ہر مسئلے کو جتنی ہمیں سمجھ ہونی چاہیے اتنا سمجھیں گے. ڈاکٹر کا علاج آپ کا ساتھ ساتھ چلے گا، ڈاکٹر کے مشورے آپ کے ساتھ ساتھ چلیں گے. جو بھی آپ کی ڈائٹیشین ہے وہ اگر آپ کو مشورہ دیتی ہیں آپ ان کے ساتھ چلیں، لیکن اگر وہ آپ کو آج کل کچھ سمجھ نہیں آتی. لوگ کئی میں نے دیکھے ہیں جو نئی ریسرچ کو لے کے چلتے ہی نہیں ہیں، وہی پرانی سوچ کے سے چلتے رہتے ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے بھی اور ہم سب کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے، اور ایسے ہی لوگ ملائے جو کہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کریں اور ہمارے لیے جو ہے وہ شفا بنے. سب سے بڑی بات ہے شفا بنے. تو آپ لوگ انشاءاللہ مایوس نہیں ہوں گے میرے چینل سے، اور اگر آپ کنٹینیوسلی ویڈیوز کو دیکھتے چلے جائیں گے آپ کو سمجھ آتی جائے گی، آپ سمجھتے جائیں گے اپنی باڈی کو، اپنے مسلوں کو، اور پھر وہ آپ ڈاکٹر کے ساتھ ساتھ مل کے اپنے آپ کو، اور آپ اتنی خوشی اور اتنے ریلیکس ہو کے اپنی باڈی کو ٹریٹ کریں گے کہ جو کام آپ کا سال 6 مہینے میں ہونا تھا وہ آپ کا انشاءاللہ 3-4 مہینے میں ہو جائے گا. کیونکہ ہماری جو یہ برین ہے یہ بہت سمارٹ ہے، اور یہی برین جو یہ ہماری باڈی کو بتاتا ہے وہی ہماری باڈی اسی طریقے سے ریئیکٹ کرتی ہے. اب جب ہم خوشی سے کریں گے، ریلیکس ہو کے کریں گے، چیزوں کو سمجھ کے کریں گے، تو اتنی ہی آسانی سے، اتنی ہی خوشی سے ہماری بیماریاں بھی ٹھیک ہوتی چلی جائیں گی انشاءاللہ. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. لائک اور شیئر لازمی کریے گا. سبسکرائب نہیں کیا چینل تو پلیز سبسکرائب کر دیں. بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو میری لیٹسٹ ویڈیوز ملتی رہیں. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ابھی تو عید کی خوشیاں ہیں، آپ لوگ عید منائیں، اور اگلی ویڈیو میں ملاقات کریں گے. تب تک اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.